बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि त्तय्यबीन अत्ताहिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वल्लअनतु दाइमतु अला अदाइहिम अजमईन अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहुल हकीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वजअलना मिनहुम अइम्मतन यहदूना बिअम्रिना लम्मा सबरू व कानू बिआयातिना यूक़िनून। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारे इस एपिसोड, इस हलक़े का मौज़ू ये है कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम दिलों के हालात से बाख़बर है। अल्लाह ने जिन्हें आइम्मा करार दिया है और जो उसकी निशानियों पर यकीन रखते हैं, उनमें से हमारे और आपके आठवें इमाम इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं। उसकी दलील क्या है कि इमाम दिलों के हालात से बाख़बर है। सारे आइम्मा बिलख़ुसूस इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अल्लामा मजलिसी अलैहिर्रहमा ने बिहारुल अनवार जिल्द नंबर 49 की जो इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अहवाल से मुख्तस है, उसमें रकम तराज है। वो कहते हैं कि रय्यान इब्न सलत के जो इमाम के ख़ास सहाबी हैं, वो इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में आते हैं। वो मदीने से निकल रहे हैं, कहाँ? इराक़ की तरफ सफ़र कर रहे हैं, इराक़ की तरफ निकल रहे हैं। कहा जब मैंने इराक़ की तरफ निकलने का इरादा किया तो मैंने अपने दिल में ये सोचा कि जब मैं इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से विदा लूँगा, अलविदा कहूँगा, तो इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से उनके लिबास में से एक कमीज़ का मुतालबा करूँगा कि जिसे मैं अपने कफ़न के तौर पर इस्तेमाल करूँ, यानी जिस कमीज़ में मुझे कफ़न दिया जाए मेरे मरने के बाद। और मैं जब उनसे अलविदा कहूँगा, उनसे मुलाकात करूँगा, तो उनसे कुछ दिरहम का मुतालबा करूँगा कि जिससे मैं अपने बेटियों के लिए अंगूष्तरी बनवा सकूँ, नगीना बनवा सकूँ, अंगूठी बनवा सकूँ। कहते हैं कि ये मैंने दिल में सोचा था, कब? इमाम से मुलाकात करते वक्त, अलविदा लेते वक्त, कि जब मैं इराक़ की तरफ निकल रहा था। कहा ये मेरे दिल में था कि इमाम से मैं सवाल करूँगा। कहा जब मैं इमाम की खिदमत अक़दस में पहुँचा और जब मैंने इमाम को देखा, ज़ाहिर सी बात है मुखलिस सहाबी है, इमाम का चाहने वाला है, इमाम का परवरदा है, ज़ाहिर सी बात है एक मोहब्बत है, एक ख़ास लगाव है कि अब इमाम की हदीसें हमको सुनने के लिए नहीं मिलेंगी, डायरेक्ट इमाम से हम सवाल नहीं करेंगे चूँकि हम इराक़ की तरफ सफ़र कर रहे हैं। लिहाजा कहते हैं कि जैसे ही इमाम से अलविदा मैं कहने लगा तो अख़दतनिल बुका व शगलतनिल बुका, मुझसे जिरिया ज़ारी ने, आहो बुका ने और ये गम व अंदोह ने इस चीज़ को दूर कर दिया कि मैं इमाम से ये सवाल कर सकूं। यानी क्या मतलब? मैं गिरियाज़ारी की वजह से, आहो बुका और इस कर्ब की वजह से इमाम से सवाल ना कर सका जो मेरे दिल में था कि इमाम से मुतालबा करूँगा। कहा मैं रुखसत हुआ, अलविदा कहा और मैं इमाम के हुजरे से बाहर की तरफ निकला। अब देखें, इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम चाहने वालों के दिलों के हालात से बाखबर। कहा जैसे ही मैं घर से हुजरे से बाहर निकल गया, इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फसाहा बी, कि मुझे बुलंद आवाज़ से आवाज़ दी, इर्ज, के ए अबसलत, रयान इब्न अबी सलत, पलट आओ हुजरे में। कहा मैं फ़ौरन इमाम की खिदमत अक़दस में हाज़िर हुआ, बारगाह इस्मत में। कहा इमाम ने जैसे ही मुझे देखा, कहा फ़ौरन इमाम ने, जो दिल में इनके था सवाल करना लेकिन ये नहीं कर सके, भूल गए गिरियाज़ारी की वजह से, एक मरतबा फ़ौरन इमाम ने कहा कि ए रय्यान इब्न अबी सलत, क्या तुम ये पसंद नहीं करते, क्या तुम ये नहीं चाहते, तुम्हारी ख्वाहिश ये नहीं है कि मैं अपने लिबास में से तुम्हें कमीज़ दूँ कि तुम्हारी जब मौत हो तो तुम्हारा वो कफ़न बने, तुम्हें उसमें कफ़न दिया जाए। एक मरतबा वो कहते हैं कि फ़र्ज़ंद रसूल, बिल्कुल यही मेरे दिल में था, लेकिन क्या करूं, मैं गिरिया उज़ारी की वजह से आपसे ये सवाल न कर सका।
اور پھر کہتے ہیں کہ کیا میں تمہیں کچھ دراہم نہ دوں، کچھ درہم و دینار نہ دوں کہ جس سے تم اپنی بیٹیوں کے لیے انگشتری بنوا سکو، انگوٹھی بنوا سکو؟ کہا فرزند رسول بالکل میری یہی آرزو تھی، میرے دل کی تمنا تھی۔ تو کہا ایک مرتبہ فرفع الوسادہ، امام نے تکیے کو اٹھایا اور اس کے نیچے سے اپنی قمیص کو برآمد کیا اور میرے حوالے کیا۔ اس کے بعد امام نے مصلے کی ایک جانب کو اٹھایا اور وہاں سے درہم نکالے۔ کہا میں نے جب شمار کیا تو 30 درہم تھے، یعنی جو میں نے سوچا تھا کہ انگوٹھی اپنی بیٹیوں کے لیے انگشتری بنواؤں گا، یعنی وہ دراہم اتنے ہی تھے۔ لہٰذا وہ کہتے ہیں کہ میں نے اسے لیا اور دے کر میں واپس امام کے حجرے سے باہر آیا۔ امام دلوں کے حالات سے واقف ہے۔ اس طریقے سے ایک اور راوی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جب امام کاظم علیہ السلام کی شہادت کے بعد ایک واقفیہ گروہ آیا، لوگ توقف کر گئے، امام رضا علیہ السلام کی امامت کو تسلیم نہیں کیا۔ ایک خدا تھا، لوگوں میں ایک عجیب سا فتنہ تھا۔ لہٰذا وہ کہتا ہے کہ میں نے حج کیا، فحججت، میں نے حج کیا اور میں نے اپنے کو امام رضا علیہ السلام کے سامنے پایا، یعنی امام بھی حج میں مشغول تھے۔ وہ کہتا ہے کہ اسی اثنا میں میرے دل میں ایک سوال تھا کہ میں پوچھوں گا، یعنی امام کی امامت کے سلسلے میں میرے دل میں بھی کچھ تھا، یعنی میں بھی امام کی امامت کا قائل نہیں تھا۔ جو فتنہ فساد امام کاظم علیہ السلام کے بعد لوگوں میں تھا اور واقفیہ گروہ پیدا ہوا، تو میرے دل میں بھی کچھ تھا، لہٰذا میں نے ظاہر نہیں کیا۔ کہتے ہیں کہ فقلت، تو میں نے اس آیت کی تلاوت کی بہت آہستہ سے یا دل میں، کیا کہ ابشر منا واحدا نتبعہ، کہ کیا ہم میں سے ایک بشر، ایک انسان ہو اور اس کی ہم اتباع کریں، یعنی ہم ہی میں سے ایک انسان ہے اور ہم اس کی اتباع کریں گے، ایک انسان کی، جبکہ ہم اتنے لوگ ہیں، ہم ایک انسان کی جو ہم میں سے اس کی اتباع کریں گے۔ دیکھیں یہ دل میں ہے، ایک وہ ہے کہ میں امام کی امامت کو تسلیم نہیں کروں گا، اور اس آیت کی تلاوت کی یا ان کے دل میں اس آیت میں یعنی آہستہ سے تلاوت کی۔ کا اسی اثنا میں وہ روایت کے جملے ہیں کہ فمر علیہ السلام کالبرق الخاطف، امام ایک تیز بجلی کی طرح میرے قریب سے گزرے، اور ایک مرتبہ جملہ کہا کہ فقال انا واللہ البشر الذی یجب علیک ان تتبعنی، خدا کی قسم میں وہ بشر ہوں کہ تم پر واجب ہے کہ تم میری اتباع کرو، تم میری اطاعت کرو۔ وہ کہتے ہیں کہ معذرتاً الی اللہ و الیک، میں معذرت چاہتا ہوں اللہ سے بھی اور آپ سے بھی۔ تو امام نے فرمایا کہ مغفور لک، یعنی تم بخش دیے گئے۔ یعنی کیا مطلب؟ میں نے امام کی امامت کو تسلیم کیا، جو میرے دل میں تھا کہ تسلیم نہیں کروں گا، رک گیا تھا، امام میرے دل سے باخبر تھے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔